आप सबको बहुत बहुत शुक्रिया गुरु देखने का, इतना प्यार देने का। अब तो मरियम बड़ी हो गई है, तो ज़रूर देखिएगा आगे क्या होता है। गुरु की तरफ से और हमारी सारी टीम की तरफ से आपको बहुत बहुत शुक्रिया। थैंक्स। आवाज आ रही है। हाँ, मेरी बच्ची रो रही है। पड़ा मेरा पटा पा गुरु, ये ने मैं भी साथ चलती हूँ आपकी। नहीं नहीं मैं अकेले जाऊंगी, मेरी बच्ची इतनी रो क्या रही है, क्या कर रहे हैं उसके साथ इतना रो रही है। अली, आपने अपने करियर में जो ड्रामे किए हैं, जो फिल्में की हैं, उसमें ज़्यादातर लीड रोल या फिर उसके अलावा आपने नेगेटिव रोल किए हैं, ये आपको ख्वाजा सरा का रोल करने का ख्याल कैसे आया? एक मैं मीटिंग में बैठा हुआ था, तो वहाँ नरेशन चल रही थी, डिफरेंट प्रोजेक्ट की हम बातें कर रहे थे। तो उस वक्त हमारी दोस्त हैं, उन्होंने मुझे वैसे ही कहानियाँ सुना रहे थे, तो कहती है एक प्रोजेक्ट है मेरे जो मैं करना चाह रही हूँ, और वो प्रोजेक्ट एक ख्वाजा सरा के बारे में, और मगर वो एक बच्ची को मिलता है, वो बच्ची ढूंढता है, जब बच्ची ढूंढता है तो उसे अपना लेता है, फिर उसे बड़ा करता है और अपनी ज़िंदगी बदल लेता है। तो मैंने कहा यार ये तो बहुत ही, और वो मतलब कि जिस डिटेल से और जिस प्यार से वो प्रोजेक्ट उन्होंने समझाया, मैंने कहा ये तो ज़बरदस्त प्रोजेक्ट है, मैं करना चाहूँ। तो एकदम से उन्होंने कहा करोगे? मैंने कहा आप बताएं कब करना है। और फिर वो रात गई बात गई, फिर 2.5 साल बाद इत्तेफाकन ये हुआ कि हम एक्सप्रेस के साथ किसी और मीटिंग में बैठे हुए थे, तो उधर हिना ने मुझे फिर अगेन इत्तेफाकन उनके मुंह से निकल गया कि हाँ हम गुरु भी कर रहे हैं। और एकदम से मुझे पता नहीं, मुझे हालांकि प्रोजेक्ट का नाम नहीं आता था, जब मुझे पहले बताया था तो उसका प्रोजेक्ट का नाम मुझे नहीं पता था, मगर मुझे पता नहीं क्यों एकदम से क्लिक किया। मैंने कहा ये स्टोरी ऐसी ऐसी तो नहीं है, इसमें ये होता है ये होता है ये होता है। तो उन्होंने कहा हाँ ये वही स्टोरी है, कभी कभार लिखी होती है, आई गेस आई थिंक वही है कि आई मैनिफेस्ट किया या क्या किया, मगर मुझे पता था करना। मैंने स्टोरी आपको पसंद थी, लेकिन फिर भी कोई ना कोई कंसर्न्स तो होंगे कि आपको जज किया जा सकता है। ऑफकोर्स थोड़ा बहुत होता है, यू नो आप एक कम्फर्ट जोन से निकल के, अपने कम्प्लीट हीरो विलन के कम्फर्ट जोन से निकल के एक कैरेक्टर कर रहे हो, तो मेरे लिए आई थिंक मेरे लिए चैलेंज ये था कि ऑफकोर्स लोगों को ज़्यादा, मैं मुझे पता था कि अब लोग जब मुझे देखेंगे इस अवतार में तो वो कहेंगे कि यार ये क्या करने जाए। तो मेरे लिए सबसे बड़ा जो स्ट्रेस पॉइंट ये था कि इसको मैं कितनी ऑथेंटिसिटी से कर सकता हूँ और कितनी ऑनेस्टी से कर सकता हूँ। तो क्या प्रोसेस क्या रहा आपका? मैंने काफ़ी ऑफकोर्स हम कम्युनिटी से मिले, जितना हमें एक्सेस मिल सका, उनके साथ जाके बैठे, उनके घरों में बैठे से बातें की, जितनी वीडियो रिसर्च थी या आर्काइवल रिसर्च होती है वो मैंने की, डॉक्यूमेंट्रीज और फिल्में और जो पुराना लोगों ने काम किया है वो मैंने भी डिसाइड किया कि मैंने इसमें से कुछ नहीं उठाना, जो जो काम हुआ वह उसमें से मैंने कुछ नहीं रेप्लिकेट करना, मैंने कॉपी नहीं करना, मैंने ओरिजिनल जो मैंने जिनसे मिला हूँ, क्योंकि जो मैं जिन जिन गुरुओं से मिला हूँ, जो ख्वाजा सरा कम्युनिटी से मैं जाके बातें हुई थी मेरी, जो उनके साथ गपशपें लगी। क्या बताया उन्होंने, कोई ऐसे कोई चीज़ जो कि आपको लगी हो कि यार ये सबसे बड़ी बात हुई है कि वो लोग यही कहते हैं कि हम तो आपकी तरह बिल्कुल नॉर्मल लोग हैं, यू नो। मैंने तो खैर ये एज एन आर्ट किया, एज अ कैरेक्टर किया, बट एक इंसान को हर रोज़ जगह आपको तनकीद मिल रही है एक चीज़ पे, द वे यू लुक, आप जिस तरह ड्रेस कर रहे हैं, जिस तरह आप चल रहे हैं, जिस तरह आप अपने आप को कैरी कर रहे हैं, फिर रात को सो के उसी तरह वापस उठ के वही चीज़ दोबारा करना, उसमें हिम्मत चाहिए। आई थिंक ये सबसे स्ट्रॉन्ग लोग हैं हमारी सोसाइटी के, सबसे सॉलिड और स्ट्रॉन्ग और इमोशनली मेंटली, आई मीन जितना स्ट्रेंथ चाहिए टू गो बैक इनटू द वर्ल्ड, टू बी द सेम पर्सन जिस पे आपको कल को तनकीद मिली थी, आपको कल मजाक उड़ा था, आपको कोई सीरियस नहीं ले रहा था, आई थिंक इसमें हिम्मत चाहिए। तो आई मीन आई हैव लॉट ऑफ रिस्पेक्ट फॉर द ख्वाजा सरा कम्युनिटी, एंड मैं चाहता हूँ कि मतलब कि आगे भी जाके लोग उनको इनको सोसाइटी में वो रिस्पेक्ट मिले जो शायद आपको मुझे मिलती है। जब आप लुक टेस्ट के लिए पहली दफ़ा तैयार हुए, खुद को आईने में देखा, कैसा लगा? थोड़ा अजीब लगा क्योंकि मेरे उस वक्त दाढ़ी थी, तो हम कपड़े टेस्ट कर रहे थे, मेकअप टेस्ट कर रहे थे, जो विग्स थे वो टेस्ट कर रहे थे, तो वो थोड़ा ऑफकोर्स आप अपने आप को पहले कभी उसमें देखते नहीं हो, तो पहली दफ़ा जब आपने देखा तो इट वाज़ अ लिटिल फनी थी। उसके बाद फिर मैंने जाके शेव किया, मैंने अपने बाजू वैक्स कराए, फिर जाके जब हमने लुक टेस्ट किया तो मैंने कहा हाँ आप कुछ फुल मेकअप के साथ, मैंने कहा आप कुछ बन रहा, तो उस वक्त मुझे बिल्कुल पहचाना नहीं गया, मैं अपने आप को, मैंने कहा यार ये तो कभी ज़िंदगी में किया नहीं है, तो मुझे थोड़ा अच्छा भी लगा,
یار یہ تو اب مجھے پھر مجھے پتہ چلا کہ اوکے ناؤ اٹس ریئل, یو نو دس از اباؤٹ ٹو ہیپن, ناؤ آئی ایم ریڈی فار اٹ. خواجہ سراؤں کا کہنا ہے کہ عام کرداروں میں, مردوں عورتوں کے کرداروں میں تو ان کو لیا نہیں جاتا, ان کو کوئی ایکٹنگ رول نہیں دیا جاتا. اب خواجہ سراؤں کے کرداروں میں بھی ان کو نہیں لیا جا رہا. جن خواجہ سراؤں کو شکایت ہے ان سے آپ کیا کہیں گے؟ میں ان کو انکریج کروں گا کہ فیلڈ میں آئیں, کیونکہ ہمیں آئی تھنک دے آر ون اور ٹو جو ایکٹنگ جیسے فل ٹائم ایکٹنگ کرتے ہیں, بٹ زیادہ نہیں ہے. ہم نے کوشش یہ کی تھی, بلکہ ہمارا پلان یہ تھا کہ ایٹ لیسٹ چیلو میں ایک دو چیلنج ہوں گے نا, وہ اوریجنل خواجہ سرا ہوں. ہم چاہ رہے تھے کہ اوریجنل خواجہ سرا ہوں, کمیونٹی سے ہی ہوں. ہمیں ایکٹر نہیں مل رہے تھے صحیح, تو وہ یہ تھا کہ آڈیشنز بہت ہوئے تھے مگر وہ ایکٹنگ نہیں تھی. اور پلس آپ کو پتہ ہے پورا ایک ڈرامہ آپ دیز اے لاٹ آن اسٹیک, آپ نے اب 40-50-60 دنوں کی شوٹ کرنی ہوتی ہے, تو آپ اس میں جو ہے نا ایک ایکٹر کو لے کے اب آپ بیٹھ نہیں سکتے, یو ہیو ٹو ہیو اے کوہیسیونیس. مگر ہم نے کوشش کی, مگر میں اگر یہ کہوں گا, میں کہا بہت ضرورت ہے ہمارے انڈسٹری میں کہ اور خواجہ سرا ایکٹر ہوں, یو نو, ہو کین پلے دوز رولس مور افیشنٹلی دین آئی کین پلے اور اینی ون ایلس کین پلے. اور تم دونوں ہٹی کٹی کھا پی کے ڈکارے ماری ہو, تمہاری حلق سے نوالا کیسے اتر رہا ہے؟ پریشانی اپنی جگہ, اب کیا بھوکے مر جائیں؟ آپ کے خیال میں گرو سے کیا خواجہ سراؤں کے بارے میں جو معاشرے میں نیریٹو ہے اس کو بدلنے میں کوئی مدد ملے گی, یا اس سے بدل رہا ہے کچھ, ان کی ہیومنائز کیا جا رہا ہے؟ آئی ریئلی ہوپ اٹ از ایبل ٹو کہ ان کو ایک ایسے اس طریقے سے دیکھا جائے جن کو ان کو ہیومنائز, ایک ہیومین طریقے سے ان کو پرسیپشن جو ان کی بلڈ ہو نا, تو اس سے لوگوں کو تھوڑا ایمپتھی ہو, اور لوگ اپنا جب ان کے بارے میں بات کریں یا ان سے نیکسٹ ٹائم ڈیل کریں تو تھوڑا سوچیں کہ بھی انسان ہیں. سب سے اچھی بات یہ ہے کہ صرف یہاں نہیں بلکہ اکراس دی بارڈر بھی ہے, انڈیا میں بڑا دیکھا جا رہا ہے ہمارا ڈرامہ. تو مگر ہمارے یہاں جو ایک کامنٹ نہیں بلکہ اس طرح کے بہت سے کامنٹس یہی ہیں کہ سچ اے بیوٹیفل اسٹوری اینڈ یو نو دے نیڈ ٹو بی گیون لاٹ مور رسپیکٹ ان دا سوسائٹی, and it's so sad to see, you know, where we are as a society, but so nice that these issues are being highlighted by this drama. ye jab aap padhte hain cheeze to aapko khushi hoti hai ki aapne kuch kiya hai, to logo ko jo hai na uska kuch food for thought mila hai. shoot ke dauran kya challenges rahe? shoot difficult tha kyunki hamara i think 60% jo shoot hai na wo outdoor hai, اور ہم نے ان علاقوں میں شوٹ کیا ہے جہاں بہت ویسے بھی ایک تو کراؤڈ کنٹرول کرنا بڑا مشکل کام ہوتا ہے, بہت کم لوگ تھے جو پہچانتے تھے, مگر آئی تھنک زیادہ تر یہی لوگ سمجھتے کہ خواجہ سرا جو ہے نا یہ لوگ کو شوٹ کر رہے ہیں. اس طرح کی چیلنجز نہیں ملے, بٹ آف کورس اٹ واز ڈیفیکلٹ. جس طریقے سے لوگ آپ کو دیکھتے ہیں تو آپ کو پھر اندازہ ہوتا ہے کہ ان کی کیا مسئلے ہیں, یو نو, لائک ایوری ڈے. وہ میں آپ کو وہی بات کر رہا تھا کہ سوسائٹی میں آپ ایک طریقے سے جب پھرتے ہیں تو آپ کو جس طریقے سے لوگ دیکھتے ہیں, جس نظریے سے دیکھتے ہیں, جس طرح آپ کو ٹریٹ کرتے ہیں, پھر سو کے آپ اگلے دن وہی کریں, اسی حلیے میں واپس آئیں اور وہی چیز کریں, تو بڑی ہمت چاہیے, بڑے گٹس چاہیے, بڑا کانفیڈنس چاہیے. تو بہت زیادہ میری رسپیکٹ بڑھ گئی تھی خواجہ صاحب کمیونٹی کے لیے. ہاں گرو, لیکن ہم نے اس کا بڑا اچھے طریقے سے خیال رکھا تھا. نہیں, تو مجھے یہ بتا کہ تو اسے لے کے کہاں گئی تھی اور کس سے پوچھ کے لے کے گئی تھی؟ ارے گرو, یہ بچی سونے کی چڑیا ہے, سونے کی چڑیا. جو دوسرے اداکار ہیں جو آپ کے چیلے بنے ان کے ساتھ آپ کا کام کا تجربہ کیسا؟ بہت اچھا. آئی تھنک وہ تین ہمارے جو میرے چیلے ہیں, اسپیشلی سریا, بجلی اور کشش, یہ تین ایکٹرز جو ہیں نا, آئی تھنک دے آر جسٹ انکریڈبل. ان لوگوں نے اتنا اچھا کام کیا. ان کو میں جب اب میں گرو کے باہر جب دیکھتا ہوں تو مجھے پہچانے نہیں جاتے. تو ایمر ایک دفعہ داڑھی کے ساتھ آیا تو میں نے ایک دم سے اس کو دیکھا اور مجھے پہچانا نہیں گیا کہ یہ وہ اتنا خوبصورت ہے. تو بلکہ ہم وہ ایک جب سین شوٹ کرے تھے اس میں خواجہ سرا بھی آئے ہوئے تھے, تو ہم کچھ ایسے سین تھے جس میں خواجہ سرا کمیونٹی کو ہم نے انوالو کیا ہوا تھا, وہ آئے ہوئے تھے, کچھ خواجہ سرا آئے ہوئے تھے. تو وہ خواجہ سرا سے کہتے ہیں یار تم بہت خوبصورت ہو, تو اس کے ہی از گاٹ سچ نائس فیوچرز.
تو وہ جب اس نے داڑھی بنائی تو میں تو کبھی تو تم ہی ہو نا, تو کہتا ہاں. میں کہا اچھا, میں کہا داڑھی مت رکھا کرو, تم داڑھی کے بغیر بڑے اچھے لگتے ہو, پر اتنا اچھا